तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम अहबार की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और हम इसके 15वें बाब पर पहुँच चुके हैं। मैं चाहूँगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और हमारे साथ मुताले में शामिल हो जाएं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अगर आप गुज़िश्ता एक साथ देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए, आपको वहाँ पर ये मिल जाएंगे। और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें ईमेल कीजिए info@biblemutalaya.com पर, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। और वक्फे के दौरान दिए गए नंबर्स पर आप हमसे राब्ता भी कर सकते हैं। लिहाजा 15वां बाब शुरू करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहना चाहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले हम 15वें बाब का उन्वान जानना चाहेंगे। यहाँ हम नापाकी का छठा और आखिरी निशान देखेंगे जिसका लोग या खुदा परस्त इसराइली अपनी ज़ियारात या सफ़र के दौरान तजर्बा करेंगे। हमने अब तक अहबार की किताब में 3 बातों को देखा है। पहले बाब से 7वें बाब तक कुर्बानियों के ताल्लुक से, 8, 9 और 10 में हमने काहिन और कहानत को देखा। 11वें बाब में हमने नापाकी के निशानात देखे जो दुनिया के फर्क को जाहिर करते हैं। बहरहाल मैं ये कहूँगा कि खुदा पाक है और उसके लोगों को भी पाक होना चाहिए। हमने खाने पीने में नापाकी देखी। हम जो कुछ खाते हैं वो नापाक भी हो सकता है, इसलिए हमें मोहतात रहना है। हमने 12वें बाब में देखा कि आदमी जन्म से ही नापाक है। हमने देखा कोड़ में बड़ी भयानक नापाकी है जो आपके बदन पर हमला आवर हो सकती है या कपड़ों को लग सकती है या घर पर हमला कर सकती है। और आखिर में हम देखते हैं उसकी छठी तस्वीर बदन के अखराज की तस्वीर, यानी जो कुछ बदन से बाहर निकलता है जिसे यहाँ जरियान कहा गया है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये लफ्ज़ यहाँ 12 बार दोहराया गया है। ये बाब जरियान से मुतल्लिक है, यानी बदन से अखराज। सही, शुक्रिया। अब मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। और खुदावन ने मूसा और हारून से कहा कि बनी इसराइल से कहो कि अगर किसी शख्स को जरियान का मर्ज हो तो वो जरियान के सबब से नापाक है, और जरियान के सबब से उसकी नापाकी यूं होगी कि खा धात बहती हो या धात का बहना मौकूफ हो गया हो, वो नापाक है। जिस बिस्तर पर जरियान का मरीज सोए वो नापाक है। जिस बिस्तर पर जरियान का मरीज सोए वो बिस्तर नापाक होगा, और जिस चीज पर वो बैठे वो चीज नापाक होगी। और जो कोई उसके बिस्तर को छुए वो अपने कपड़े पानी से धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उस चीज पर बैठे जिस पर जरियान का मरीज बैठा हो वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई जरियान के मरीज के जिस्म को छुए वो भी अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और अगर जरियान का मरीज किसी शख्स पर जो पाक है थूक दे तो वो शख्स अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जिस ज़यन पर जरियान का मरीज सवार हो वो नापाक होगा। और जो कोई किसी चीज को जो उस मरीज के नीचे रही हो छुए वो शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उन चीजों को उठाए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जिस शख्स को जरियान का मरीज बगैर हाथ धोए छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और मिट्टी के जिस बर्तन को जरियान का मरीज छुए वो तोड़ डाला जाए, पर 24 बर्तन पानी से धोया जाए। और जब जरियान के मरीज को शिफा हो जाए तो वो अपने पाक ठहराने के लिए 7 दिन गिने। उसके बाद वो अपने कपड़े धोए
اور بہتے ہوئے پانی میں نہائے تب وہ پاک ہوگا۔ اور 8ویں دن وہ 2 قمریاں یا کبوتر کے 2 بچے لے کر خداوند کے حضور خیمہ اجتماع کے دروازے پر جائے اور ان کو کاہن کے حوالے کرے، اور کاہن ایک کو خطا کی قربانی کے لیے اور دوسرے کو سوختنی قربانی کے لیے گزرانے، یوں کاہن اس کے لیے اس کے جریان کے سبب سے خداوند کے حضور کفارہ دے۔ بھائی یوسف، بہت سی باتیں ہیں لیکن یہ بات بار بار لکھی ہے کہ ناپاک رہے، جسے جریان کا مرض لاحق ہے، جو اسے چھوئے گا ناپاک ہو جائے گا۔ وہ لوگوں کو اور چیزوں کو ناپاک کر دیتا ہے، اور جس چیز پر وہ سوار ہوتا ہے اسے ناپاک کر دیتا ہے۔ ہر سو ناپاکی کا عالم ہے۔ ہمیں اس بیماری یا لاچاری میں کیا دکھائی دیتا ہے؟ بدن سے اخراج ہونے کی بیماری؟ مجھے خدا کے ایک بندے کی بات اچھی لگی جو پطرس سے متعلق تھی کہ وہ نیک نیتی سے یہ کہہ سکتا تھا کہ کبھی کوئی حرام چیز میرے منہ میں نہیں گئی، کیونکہ یہ نہ کھانا اور وہ نہ کھانا، یہ کہنا بہت ہی آسان ہے۔ لیکن کیا پطرس یا دنیا کا کوئی بھی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ خداوند میرے اندر سے کبھی بھی کوئی ناپاک چیز باہر نہیں نکلی؟ در حقیقت انسان کے اندر سے اس کی گندگی نکلتی ہے جو حرام یا ناپاک ہے، اور اسی سے متعلق یہ باب ہے۔ اور یہ سچ ہے کہ اس باب کا لہجہ پچھلے دونوں ابواب سے ذرا دھیما اور نرم ہے، اس میں کوڑ بھی ہے، اور میں یہ کہنا چاہوں گا جو اس کی موجودگی کی صورت میں اس کے کوڑ کو ظاہر کرتا ہے، لیکن وہ بدن کی کمزوری پیش کرتا ہے۔ اس لیے کوڑ میں ایک شخص خیمے سے باہر نکل جاتا ہے اور تنہا رہتا ہے اور اکیلا جیتا ہے، جبکہ یہاں وہ یہ نہیں کہتا کہ وہ خیمے سے باہر جائے، لیکن شام تک وہ ناپاک رہے گا اور اسے پانی سے غسل کی ضرورت ہے تاکہ وہ کچھ کام کر سکے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ ہم ایک ناپاک اور گندی دنیا میں رہتے ہیں۔ جو کچھ ہمارے اندر ہے وہ ناپاکی ہے، اور ہمیں محتاط ہونا ہے کہ ہمارے اندر سے کیا نکلتا ہے، اور ان کے اندر سے بھی جو دنیا میں ہمارے پاس ہیں۔ مطلب تو یہی سمجھ آتا ہے کہ کوڑ لوگوں کو دکھائی دینے والے زخموں کو ظاہر کرتا ہے، چاہے وہ بالکل جلد کا کوڑ ہو، مکان کا کوڑ ہو یا کپڑوں کا کوڑ ہو۔ صحیح گناہ جو نظر آتے ہیں جو لوگوں کے آگے ننگے ہیں، صحیح لیکن میں کہنا چاہوں گا کہ یہ ناپاکی اندر کی ناپاکی ہے۔ وہ جو میرے آس پاس ہیں اسے محسوس کرتے یا دیکھتے نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی وہ مجھے چھو لیں گے ناپاک ہو جائیں گے۔ ایک اندرونی ناپاکی ہے اور اوروں کو متاثر کرتی ہے۔ میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ کوڑی ایک عرصے تک ہی اپنے آپ کو چھپا سکتا ہے، آج نہیں تو کل وہ منظر عام پر آ جائے گا۔ منظر عام پر بالکل، لیکن یہاں کوئی اپنے جریان کے ساتھ ہمیشہ تک جیتا رہے کسی کو خبر نہ وہ ہوگی، اوروں کو ناپاک کرتا ہے۔ وہ اوروں کو ناپاک کرتا ہے۔ اس کا عکس ہم اس واقعے میں دیکھتے ہیں جس میں ایک عورت کو خون جاری تھا، جو مرکز کے 5ویں باب میں درج ہے۔ شکریہ بھائی، ہم یہاں ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آپ نے بدن کے اخراج کی بات کافی مرتبہ کی، ہم اس کی وضاحت چاہتے ہیں۔ بدن کے اخراج کا کیا مطلب ہے؟ جی بالکل، میں کہنا چاہوں گا کہ لفظ بدن کے بائبل میں 2 مطلب پائے جاتے ہیں۔ یونانی میں جس میں نیا عہد نامہ لکھا گیا تھا، ہمیں 2 لفظ ملتے ہیں، سارکس اور سوما، جس کو اردو زبان میں بدن اور گوشت کہتے ہیں۔ افسوس کہ ہمارے پاس ایک ہی لفظ ہے، لیکن ہم سیاق و سباق سے یہ سمجھتے ہیں کہ خون اور گوشت میں کیا فرق ہے۔ لکھا ہے کہ کیونکہ کبھی کسی نے اپنے جسم کے ساتھ دشمنی نہیں کی بلکہ پالتا اور پرورش کرتا ہے، جیسے مسیح نے کلیسیا کے لیے کیا۔ میں اس کو خدا کے لیے استعمال کرتا ہوں، لاپرواہی نہیں کرتا۔ اور بدن کی لاپرواہی کرنا کافرانہ سوچ ہے جو کہ بائبل کی سوچ سے بہت زیادہ دور ہے۔ اس لیے یہ ایسا نہیں ہے، لیکن جب وہ ہم سے کہتا ہے آپ روح کے وسیلے سے بدن کے کاموں کو نیست و نابود کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم اس بدن کے موافق زندگی گزاریں تو ہم مریں گے، یہاں اس کی مراد اس گری ہوئی فطرت سے ہے جس کے ساتھ ہم نے اپنے والدین سے جنم لیا، جو کہ اس بدی کی فطرت سے بالکل بھی جدا نہیں۔ مطلب کہ جب خدا نے ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا، اس نے پرانی فطرت کو ٹھیک نہیں کیا، رہنے دیا۔ اس کا ٹھیک کرنے کا ارادہ نہیں، وہ اس کو مٹا دے گا جب وہ اپنے لوگوں کے لیے آئے گا۔ جبکہ ہم زمین پر رہتے ہیں، ہم میں دونوں طرح کی فطرت پائی جاتی ہے۔ نئی فطرت جو میں نے خدا سے پائی وہ فطرت الہی فطرت ہے، اور اس الہی فطرت کے وسیلے سے ہم دنیا کی بدی سے بچتے ہیں جو ہماری دنیا کی خواہش سے پیدا ہوتی ہے۔ لیکن حیوانی فطرت گناہ پسند کرتی ہے،
اور مجھے اس کا خیال رکھنا ہے، اور میں روح سے بدن کی گری ہوئی فطرت کے کاموں کو نیست و نابود کرتا ہوں۔ جب وہ کہتا ہے کہ میں اپنے بدن کو مارتا کوٹتا اور اسے قابو میں رکھتا ہوں تو اس سے مراد بدن نہیں بلکہ خون اور گوشت ہے، لیکن آپ نے بتایا کہ بدن کے لیے ایک اور لفظ ہے یا بالکل بدن کا ایک اور رخ ہے، یعنی صحیح، گری ہوئی فطرت۔ بالکل اس لیے اس بدن کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرنا بائبل کے خلاف ہے، جی، اور اس بدن کو تباہ کرنا بھی بائبل کے خلاف ہے، کیونکہ کوئی بدن سے دشمنی نہیں کرتا بلکہ اس کی پرورش کرتا ہے۔ لہٰذا بتائیے کہ بائبل بدن کو نظر انداز کرنے کی کوششوں کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، یہ ہرگز مسیحی سوچ نہیں، اور نہ ہی ہمیں خدا کے کلام میں کوئی دلیل ملتی ہے کہ بدن کو نظر انداز کریں، بلکہ یہ تو ایک کافرانہ سوچ ہے۔ اور چونکہ یہ ایک کافرانہ سوچ ہے، یہ کافر دوسری صدی میں منظر عام پر آئے، لیکن ان کی باتیں شروع ہو چکی تھیں، اور پالوس نے کلسیوں کے نام اپنے خط میں اسی کافرانہ سوچ کا جواب دیا جو کہ خدا کے کلام سے میلوں دور ہے۔ اور ہمیں کلسیوں کے دوسرے باب میں سوچ کے متعلق کچھ ملتا ہے جس کے بارے میں ابھی آپ بات کر رہے ہیں، جب وہ کہتا ہے جب تم مسیح کے ساتھ ابتدائی دنیاوی باتوں کی طرف سے مارے گئے تو پھر ان کی مانند جو دنیا میں زندگی گزارتے ہیں انسانی احکام کے کیوں پابند ہوتے ہو، اس سے نہ چھونا، نہ چکھنا، نہ ہاتھ لگانا، کیونکہ یہ سب چیزیں کام میں لاتے لاتے فنا ہو جائیں گی جو آدمیوں کے احکام کے مطابق ہیں۔ یہ خداوند کے عقائد نہیں ہیں، انسانوں کے عقائد و احکام کے مطابق۔ اس کا مطلب ہے کہ اسے نہ کھانا، اسے نہ چھونا، اسے نہ چکھنا۔ وہ کہتا ہے ان باتوں میں اپنی ایجاد کی ہوئی عبادت، خاکساری اور جسمانی ریاضت سے حکمت کی صورت تو ہے، یہ خدا کی مرضی نہیں، جھوٹی خاکساری ہے۔ کسی نے کہا خاکسار ہونا اچھی بات ہے، باقی آیات پر بھی غور کریں۔ جھوٹی خاکساری اور بدن کو نظر انداز کرنا، جس کے بارے ابھی آپ نے پوچھا، مگر جسمانی خواہشوں کے روکنے میں ان سے کچھ فائدہ نہیں۔ ایک اور ترجمے میں لکھا ہے جسمانی خواہشوں کی تسکین کے سوا اس کا کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ یعنی جب میں روح اور بدن کو نظر انداز کرتا ہوں تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ گری ہوئی انسانیت جس کو میں ختم کرنا چاہتا ہوں وہ پھر مجھ میں نظر آنے لگتی ہے، اور کوئی اس بات کے لیے خود پر 100% فخر کرتا ہوگا کہ آج اس نے روزہ رکھا ہے، اور باقی سب کو بھی یہ ضرور بتائے گا کہ آج میں نے روزہ رکھا ہے۔ لیکن روزہ رکھنا خود کو منظر سے غائب کر دینا ہے، اس لیے میں تو خود کو منظر عام پر لانا چاہتا ہوں، اس لیے میں گوشت کی فطرت کو بناتا اور سنوارتا اور اس گری ہوئی فطرت کو مطمئن کرتا ہوں، لیکن مجھے اس کے برعکس کرنا ہے۔ مجھے اپنے بدن اور گوشت اور خون کی فکر کرنی ہے، لیکن اپنی پرانی فطرت کو جی اٹھنے کا ایک موقع دینا ہے۔ سو ہم نے فرق کیا کہ گری ہوئی فطرت سے مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے اور اس بدن کے بیچ جسے توجہ کی ضرورت ہے۔ جی بدن کو قابو میں کرنا گری ہوئی فطرت سے نمٹنے سے تعلق رکھتا ہے، نہ کہ خون اور گوشت سے، کیونکہ بالکل کبھی کسی نے اپنے بدن سے دشمنی نہیں کی بلکہ اس کو پالتا صحیح، ہے۔ چلیں بدن کی گری ہوئی فطرت پر بات کرتے ہیں۔ اس سے مادہ خارج ہوتا ہے، جی اس کے کام ہوتے ہیں۔ بائبل ہم سے بدن کے اخراج کے متعلق بات کرتی ہے، یعنی بدن کا کام جس کا ایک عکس یہاں ہے، جریان کے مریض کے بدن سے اخراج ہونا۔ صحیح۔ بائبل اس کے متعلق کیا کہتی ہے؟ اگر ہم غلطیوں کے خط کے 5ویں باب پر واپس جائیں تو وہ ہم سے روح کے پھلوں کی بات کرتا ہے، اور وہ جسم کے باتوں کا تذکرہ کرتا ہے۔ کیا آپ نے ان باتوں پر غور کیا ہے؟ روح کے پھل جو پھل ہیں، کس نے ان کی خاطر محنت کی ہے؟ یہ قدرتی ہیں۔ ایک سیب کا درخت آپ کے لیے سیب پیدا کرے گا، لیکن پیداوار لینے کے لیے آپ کو اسے پانی دینا پڑے گا۔ لیکن وہ روح کے پھلوں کی بات کرتے ہوئے آپ کا ذہن ایک ورکشاپ کی طرف لے جاتا ہے جہاں شور شرابے کا ماحول ہے۔ سو وہ ہم سے غلطیوں کے 5ویں باب میں روح کے پھلوں کی بات کرتا ہے۔ سو وہ ہم سے اسی باب میں روح کے پھلوں کی بات کرتا ہے۔ آئیں ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں جس میں وہ ان کا تذکرہ کرتا ہے۔ اب جسم کے کام صاف ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، اس کے بعد ناپاکی، اور پھر شہوت پرستی، اور اس کے بعد بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ، ناچ رنگ، اور ان کی امید۔ یہ کافی لمبی فہرست ہے، لیکن وہ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ ان کی امید، مطلب کہ اس میں اور بھی باتیں آتی ہیں، گویا کہ پالوس کہہ رہا ہو کہ لسٹ اس سے بھی زیادہ بڑی ہے۔ یہ ساری باتیں کہاں سے آتی ہیں؟ جسم سے گری ہوئی فطرت سے جو ہمارے اندر ہے۔ صحیح، شکریہ۔ اس باب کو مزید پڑھیں تو ہمیں ایک عورت ملے گی جسے اخراج کا مرض تھا۔ جی مطلب ناپاکی کا تعلق مرد اور عورت دونوں سے ہے۔ صحیح، مرد اور عورت دونوں جسم رکھتے ہیں۔ جو کوئی بھی آدم سے پیدا ہوا ہے گری ہوئی فطرت رکھتا ہے۔ لیکن میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیا اس کی مثال ہمیں نئے عہد نامے میں ملتی ہے؟
वो लोग जिनसे खुदावंद मिला और जिन लोगों को ये बदनी कमजोरी, मेरा मतलब ये आर्जा लाहक था, मसीह ने उनका क्या इलाज किया? मुझे एक शानदार मौजज़ा याद आता है जो मरकस के 5वें बाब में दर्ज किया गया है। जब खुदावंद यीशु मसीह ने यरी की बेटी की बीमारी के मुतल्लिक सुना तो वो राह में था और एक औरत जिसे 12 बरसों से खून जारी था वो उससे मिली। बाइबल में जो बात लिखी गई वो दिल पर लिखने वाली है। मैं चाहता हूं कि आप गौर करें। लिखा है, और कई तबीबों से बड़ी मुसीबत उठा चुकी थी और अपना सब माल खर्च करके भी उससे कुछ फायदा ना हुआ था, बल्कि ज्यादा बीमार हो गई थी। इस वाक्य में 3 से 4 बातें दिखाई देती हैं। उस औरत के पास जो कुछ था उसने खर्च कर दिया, और दूसरी बात यह है कि उसने दुख उठाया, और तीसरी बात यह है कि उस औरत को कोई फायदा ना हुआ। उम्मीद है कि यह बात यहाँ खत्म होगी कि उसने खर्च किया, दुख उठाया, लेकिन फायदा ना हुआ, बल्कि उसकी हालत और बिगड़ गई। लेकिन उस औरत का ईमान कामिल था। उसने कहा, मैं खुदावंद को तंग नहीं करूंगी, उसे नहीं रोकूंगी, मैं सिर्फ उसके कपड़े को छूकर शिफा हासिल करूंगी। उसने फौरन खुदा की पोशाक को छुआ और उसने अपने बदन में महसूस किया कि उसकी बीमारी चली गई, वो शिफा पा गई। ये बात जानी जाती है कि जो कोई इस जरियान की बीमारी से दो चार होता, जिसे भी छूता उसे नापाक कर देता। जब वो मसीह को छूने वाली थी, जी, एक बड़ी भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी। उसने जरूर सब लोगों को छुआ होगा। लिहाजा सही। उन लोगों के साथ क्या हुआ, और क्या यह मुमकिन था कि ये औरत मसीह को भी नापाक कर देती? इस पर आप क्या कहेंगे? ये मसीह की अजमत है। उसने मत्ती 8 में कोड़ी को छुआ। उसने कोड़ी को छुआ और वो उसके छूने से नापाक ना हुआ। नापाक होना तो दूर की बात, हुआ यूं कि उल्टा कोड़ी पाक हो गया। मसीह कोड़ी को छुए बगैर भी शिफा दे सकता था, लेकिन उस शख्स को जरूरत थी कि वो उसे छू जाए, शायद शिफा से भी ज्यादा। कोई से ना छूता था। मुझे नहीं पता वो किसका भाई था, खावंद था या बाप था या बेटा था, मगर जो उसके करीब तरीन थे वो भी उसे छूने से गुरेज करते थे। इसलिए मसीह ने छुआ। उसने पहले उसके दिल को शिफा दी, फिर उसने उससे कहा, मैं चाहता हूं तो पाक हो जाए, और कोड़ी पाक साफ हो गया। और यहां पर वो औरत जिसके 12 बरसों से खून जारी था, उसने छुआ। मसीह की नापाक होने की बात तो दूर, बल्कि वो औरत ना सिर्फ पाक साफ हो गई, बल्कि उसने अपने जिस्म में महसूस किया कि वो शिफा पा गई है। और मसीह ने कहा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, सलामती से चली जा। ये आदमी जो जरियान के मर्ज में मुब्तला था, अगर वो लोगों को हाथ लगाता तो उन्हें नापाक कर देता। अगर किसी जानवर पर सवार होता, यहां तक कि जानवर भी जो शरीयत के एतबार से हकीकतन नापाक कहलाते नापाक। थे, वो उन्हें भी नापाक कर देता। वो हर तरफ नापाकी फैलाता। मैं इससे एक और सबक भी निकालना चाहूंगा कि जिस्म और उसका अखराज किसी तरह से आसपास के माहौल पर असरअंदाज होते हैं। अगर वो एक इज्तिमा में दाखिल हो तो वो क्या कर सकता है? एक जमात में क्या कर सकता है? वो जिस्म क्या करता है भाई यूसुफ? देखें, जब वो हमसे येसाया के 6 बाब में ये बात करता है, और येसाया नबी बाइबल के अजीम तरीन नबियों में से एक है। उसने 66 अबवाब लिखे। उसने 66 अबवाब पे मबनी एक किताब लिखी। वो 64वें बाब में कहता है, हम सब के सब ऐसे हैं जैसे कि एक नापाक चीज, और हमारी रास्तबाजी एक नापाक लिबास की मानिंद है। मैं एक और हवाला देना चाहूंगा जो अय्यूब के 9वें बाब में दर्ज है। अय्यूब इस बाब में कहता है, अगर मैं अपने हाथ बर्फ के पानी से भी धोऊं, ओ ये सितम है, या अपने हाथों को कितना ही साफ करूं, तो भी तू मुझे खाई में गोता देगा और मेरे ही कपड़े मुझसे घिन खाएंगे। किसी ने इसे ऐसे पढ़ा कि वो अपने कपड़ों से घिन खाता है। वो घिन नहीं खाता। मैं वो नहीं हूं जो कपड़ों से घिन बल्कि खाता मेरे है। कपड़े मुझसे घिन सही खाते हैं। कहा। मगर ऐसा क्यों है? क्योंकि जैसा आपने पहले कहा, कोई भी अगर नापाक चीज को छूता है, नापाक हो जाता है। गोया ये कपड़े जैसे ही मैं इसको पहनता हूं, ये नापाक हो जाते हैं। और अगर देखें तो एक आदमी नापाकी की कैसी जड़ है, ना अपने हाथ को बर्फ के पानी से धोने से और ना ही अपने हाथों को खोलते हुए तेजाब से धोने से, बल्कि मसीह का खून हमें पाक और साफ करता है। शुक्रिया। हम यहाँ एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
के मुताबिक बदन के बाइबल के रूह से दो मतलब हैं, एक खून और दूसरा गोश्त है जिसे हमें पालना और उसका ख्याल रखना है, और दूसरा मतलब है अपने बदन को काबू में करना और उस पर गालिब आना। जी भाई। मेरा ख्याल है कि हम इस बारे में रोमियो के 8वें बाब में पढ़ते हैं। मैं एक हिस्सा आपके सामने पढ़ूंगा और उसकी तशरीह करूंगा, जहां लिखा है 8वें बाब की 12वीं आयत, पस आए भाइयों, हम कर्जदार तो हैं, यानी कि हम अहद के पाबंद हैं, मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारें, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो जरूर मरोगे। इसका मतलब है अगर मेरी जिंदगी का कानून अपने बदन को खुश करना है और जो मेरी गिरी हुई फितरत कहती है मैं वही करता हूं, तो मैं इखलाकी और अबदी तौर पर मर जाऊंगा। लेकिन अगर रूह से बदन के कामों को नेस्तो नाबूद करूंगा तो जीता रहूंगा। लेकिन हम यहाँ देखते हैं कि पाक रूह बदन के कामों को हमारी जगह पर नेस्तो नाबूद करता है, बल्कि हम खुद इन कामों को नेस्त करने के जिम्मेदार हैं। अगर हम रूह से बदन के कामों को नेस्त करते हैं, क्योंकि पाक रूह हमारी जगह पर ये काम नहीं करेगा। एक और बात है, और मैं यहाँ पर कहूँगा, हम इन बदन के कामों को अपनी ताकत से पाक रूह की मदद के बगैर नेस्त नहीं कर सकते। इसलिए अगर रूह से आप अपने बदन के कामों को नेस्त करते हैं तो अमली तौर पर इसे कैसे करेंगे? किसी ने बहुत अच्छी बात कही कि मकनातीस मकनातीसी हद में काम करता है और उसकी हद से बाहर काम नहीं करता। मकनातीस तो है लेकिन कीले यहाँ से बहुत दूर हैं। वो मकनातीसी कुवत से बाहर हैं, इसलिए वो उन्हें खींच नहीं पाता। जब मकनातीस उठाएं तो मकनातीसी कुवत आपके पास होती है और मकनातीस से वो टुकड़े सब आपके पास आ जाते हैं। यहाँ ऐसा ही है। पाकरू के काम करने का भी एक तरीका है और वो उससे हटकर काम नहीं करता। पाकरू के काम करने का कानून, जितनी देर तक आप खुदा के कलाम को पढ़ते, आप पानी की नदियों के पास रहते हैं। अगर मैं मसीह के बारे में सोचता हूँ और अगर मेरी रफाकत खुदा के फर्जंदों के साथ और उसके मुकद्दसों के साथ है, और अगर मैं हमेशा ऐसे ही माहौल में रहता हूँ, तो मैं मकनातीसी कुव्वत हद की, में हूँ। जो पाकरू की हद है, मैं उसके काम करने की हदूद में शामिल हूँ। मैं इस तरह नेस्त कर सकता हूँ, अपनी कुव्वत या कानूनी या फिर अददी रवैये के वसीले से नहीं। मैं बदन के कामों को नेस्त करता हूँ, कभी नहीं। मैं पाक माहौल में मौजूद हूँ। जैसा कि हमने इससे पहले तखसीसी मेंढे के बारे में पढ़ा, मैंने अपने हाथों को मसीह से भर लिया, और जब आप मेरे पास आकर मुझे कहेंगे कुछ और ले लो, तो मैं आपसे कहूंगा कि मेरे हाथ खाली नहीं, मेरे हाथ मसरूफ हैं, ज़हन आंखें मसरूफ हैं, मेरे पास नापाक के लिए जगह नहीं। और इसी तरह आप रूह से बदन के कामों को नेस्त करेंगे। मैंने अंजील को पढ़ा और एक गिरोह से वाकिफ हुआ जो फकी और फरीसी कहलाते थे। जी। उनके पास बदन था और बदन के तमाम मसाइल थे। वो बदन के नंगेपन को और गिरी हुई फितरत के मसाइल को ढांपना चाहते थे, चंद बाहरी मजहबी रसूमात की अदायगी करके या ऐसे काम करके जिन्हें लोग अच्छे कामों के तौर पर देखें। जानना चाहता हूं उन्होंने क्या किया और खुदावन ने उन्हें किस तरह से जवाब दिया, उनकी तरदीद कैसे की और किस तरह उनके गलत कामों को बेपर्दा किया जो वो किया करते थे। आप ये कह रहे हैं कि वो बात तमाम अनाजील में मिलती है, लेकिन मैं एक वाक़े का हवाला दूंगा जो कि बहुत वाज़ेह और फैसला कुन अहमियत का हामिल है। मरकज़ का 7वां बाब, वो यरूशलेम से गलील आई। ये लंबा सफ़र था, खुदावंद यीशु से मिलने को नहीं, इमैनुअल से मिलने को, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है, बल्कि वो मसीह से एक बेकार और बेजा सवाल करने को आए कि तेरे शागिर्द बगैर हाथ धोए खाना क्यों खाते हैं। यहाँ वो बहुत सी पाकीज़गी की बातें करता है जिनसे ये बाब भरा पड़ा है। दरअसल मसीह, जैसा कि कहा जा सकता है, नाखुश था। मसीह उनके मजहबी रूप से जो किसी काम का नहीं था, बहुत नाखुश था। और फिर उन सब की, बिल्कुल ये ऐसा नहीं था, लेकिन खुदा उनके इस रवैये से बिल्कुल भी खुश नहीं था, और उसने उनसे कहा कि और तुम कहते हो कि तुम अपनी ही सी कहते हो, ना कि खुदा के कलाम की। ये मरकज़ के 7वें बाब में दर्ज है। उसने उनसे कहा क्यों अंदर से, आदमी के दिल से। और फिर एक भयानक फरिश्त मरकज़ के 7वें बाब में बयान करता है, बुरे ख्याल, हरामकारियां, चोरियां, खून ये सब कुछ रेजियां, बदन का खिराज ये है। जिस्म का खराज है जो मसीह ने मरकज़ के 7वें बाब में बयान किया। मगर हमारे पास एक इलाज है। हाँ, हमारे पास इलाज है। मसीह ने यूहन्ना के 13वें बाब में ये फरमाया है कि जो नहा चुका है मुकम्मल तौर पर नए सिरे से पैदा होने के वसीले से, खुदा से पैदाइश जिसने मुझे नई फितरत बख्शी, लेकिन वो जो नहा चुका है नए सिरे से
سر تا پاؤں تک نئے سرے سے پیدا ہوا ہے۔ اسے ایک بات درکار ہے، اسے پاؤں کے علاوہ کچھ اور دھونے کی ضرورت نہیں، وہ سراسر پاک ہو چکا ہے۔ کیونکہ ہم ایک گندی اور ناپاک دنیا میں رہتے ہیں، ہمیں بار بار اپنے پاؤں دھونے کی ضرورت ہے۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ بدن کے کاموں کو نیست کرنا ہمارا کام ہے، اپنی قوت سے نہیں بلکہ پاک روح کی مدد سے۔ یہ عملی طور پر کس طرح ہوتا ہے؟ مسیح پر غور کرنے سے، ایمانداروں کی سنگت سے اور خدا کے کلام کے قریب رہنے سے۔ جب تک میرا ذہن اور سوچ خدا سے پر ہے، میں بدن کے کاموں کو خود سے ظاہر ہونے کا موقع نہیں دوں گی۔ ہم جانتے ہیں کہ کوڑ ہمارے ظاہری گناہوں کو پیش کرتا ہے، لیکن وہ جو جریان کا مارا ہے اندرونی ناپاکی کو ظاہر کرتا ہے، جو کہ بدن کے کاموں کا عکس ہے، جیسا کہ غلطیوں 5:19 میں لکھا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کوڑ کا انسانوں کے بیچ کوئی علاج نہیں، نہ ہی اس عورت کا جس کے خون جاری تھا اور وہ بہت سے طبیبوں سے علاج کروا چکی تھی اور اس کی حالت مزید بگڑ گئی۔ لیکن ہم مسیح کی عظمت کو دیکھتے ہیں کہ جب اس نے کوڑی کو چھوا تو وہ پاک صاف ہو گیا، اور عورت نے اس کے لباس کو چھوا تو وہ شفا پا گئی۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا برکت بھی دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے سیکھا جو مسیح سے پیدا ہوا جسمانی ہے۔ ہر انسان جو اس روئے زمین پر آیا، جو آدم کی نسل سے ہے، وہ ایک گری ہوئی فطرت رکھتا ہے۔ یہ گری ہوئی فطرت خود کو اخراج کی صورت میں ظاہر کرتی ہے، کیونکہ جسم کے کام تو ظاہر ہیں۔ یہ باہر کی تمام اخلاقی سوجن اندر کے زخم کے باعث ہے جو کھال کے نیچے ہے۔ سب انسانوں میں یہ باتیں پائی جاتی ہیں، یعنی یہ کام جو جسم کے ہیں۔ لیکن اس جریان سے ہم کس طرح جان چھڑا سکتے ہیں؟ بیرونی کوشش کے وسیلے نہیں، اور نہ ہی اسے ان کے کاموں کے پیچھے چھپا کر جو لوگوں پر ظاہر ہوتے ہیں۔ وہ کام ظاہری ہیں، نہ ہی خدا کے حکموں پر ظاہری طور پر عمل کر کے، بلکہ پہلے آپ کو خدا سے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے، کیونکہ نئی پیدائش آپ کو نئی فطرت بخشتی ہے جو خدا سے پیدا ہونے سے ملتی ہے، اور اس نئی فطرت کے پھل ہیں۔ یہ وہ پھل ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم خدا سے پیدا ہوئے ہیں۔ اس صورت میں آپ پرانی مقناطیسی قوت سے دور رہ سکتے ہیں جو کہ جسم کے کاموں کی قوت ہے، اور ایک دوسرے مقناطیس سے چپکے رہنا جس میں کشش ہے اور طاقت ہے، اور ہم روح سے بدن کے کاموں کو نیست کرتے ہیں۔ بدن کا ہر طرح کا اخراج گندا اور ناپاک ہے۔ جب ہم بدن کے اخراج کو اپنی زندگی کے کسی بھی مسئلے میں جاری رہنے دیں گے، سماجی یا پھر مذہبی یا روحانی طور پر، تو وہ ماحول کو ناپاک کرے گا۔ ہمیں اس گری ہوئی فطرت کے عمل کو اس طرح روکنا ہے کہ ہمیں دوبارہ اس سے لڑنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ ہمیں روح کی رہنمائی میں اور روح کے وسیلے اور روح میں چلنا ہے، اور جسم کی خواہشوں کو پورا نہیں کرنا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔